अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज पाकिस्तान में इलेक्शन कैंपेन करने का आखिरी दिन था, आखिरी घंटे थे। तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ ने अपना सारा जोर लगा लिया और पॉलिटिकल कैंपेन के आखिरी मिनट तक भी उन्होंने अपना मैसेज जो है वो आवाम तक पहुंचाने की पूरी कोशिश की, वोट मांगने की पूरी कोशिश की। लेकिन ऐसा लगता है कि पीटीआई की जो इलेक्शन कैंपेन है वो आज रात से ही शुरू हुई है। जी हाँ, ऐसा लग इसलिए रहा है क्योंकि इमरान खान साहब की एक तस्वीर लीक हुई है। 5 अगस्त से वो जेल में हैं, लेकिन उनकी कोई झलक बाहर देखने को नहीं मिली। किसी वोटर सपोर्टर या बाकी पार्टी लीडर्स को भी कोई ऐसा मौका नहीं हाथ आया कि वो इमरान खान साहब की कोई ऑडियो या कोई तस्वीर जो है वो आवाम के सामने ले आते, या उन्हें जेल से बाहर आने का कोई मौका मिलता और लोग उनकी झलक देख लेते। क्योंकि पीटीआई के वोटर सपोर्टर्स ये समझते हैं कि उनकी एक झलक भी उन्हें बहुत ज़्यादा रिवाइटलाइज कर सकती है, उन्हें बहुत एनर्जी दे सकती है, उन्हें बूस्ट कर सकती है। और मेरा ख्याल है इससे बेहतर और कोई मौका नहीं था कि इमरान खान साहब की जो तस्वीर आज लीक हुई है जेल से, ये तस्वीर उसी ट्रायल की है कि जब वो अडयाला जेल में साइफर केस, इद्दत केस और तोशाखाना केस और दीगर केसेस का सामना कर रहे हैं। जो लोग कोर्ट जो है वो प्रोसीडिंग को कवर करते हैं, मैंने उनसे पूछा, कंफर्म किया, और उनकी कंफर्मेशन के बाद मैं आपसे ये बात कर रहा हूँ कि ये तस्वीर बिल्कुल ओरिजिनल है। जो इमरान खान साहब जेल में खड़े हुए हैं, उन्होंने बताया कि ये जो पस मंज़र में आप देख रहे हैं चीज़ें, गनाते वगैरह और बाकी जो इनके साथ लोग खड़े हुए हैं, ये बिल्कुल ओरिजिनल तस्वीर है। साथ ही एक ऑडियो भी लीक हुई है। तो जहां बाकी पार्टीज की कैंपेन खत्म हुई है इलेक्शन से 2 दिन पहले, वहीं पीटीआई की एक कैंपेन आज रात से शुरू हो गई है। और उस कैंपेन में जो लीड रोल है वो और कोई नहीं, इमरान खान साहब अदा कर रहे हैं। जैसे ये तस्वीर वायरल हुई है, जैसे ये तस्वीर लीक हुई है और वायरल हुई है, उसके साथ ही पीटीआई की जानिब से एक मैसेज भी आ गया और उन्होंने इमरान खान साहब से मंसूब करके ये मैसेज चला दिया कि जनाब, आपने इलेक्शन के दिन भरपूर अंदाज में बाहर निकलना है और जो पोलिंग स्टेशंस हैं वहाँ पर आपने अपनी ड्यूटी देनी है। फॉर्म 45 जब तक आपको ना मिले तब तक आपने पोलिंग स्टेशंस को नहीं छोड़ना है। इसी तरह जब तक आपको प्रिजाइडिंग ऑफिसर इलेक्शन का नतीजा नहीं सुना देते हैं, तब तक आपने वहाँ पर भी पुरअमन तरीके से रहना है। तो इस मौके पर कि जब इलेक्शन कमीशन की तरफ से रिपीटेडली ये पहले भी कहा गया और आज भी 1-2 मरतबा उनका स्टेटमेंट आया कि आज रात 12 बजे पॉलिटिकल कैंपेन का वक्त ख़त्म हो गया, अब कोई पार्टी ना कोई कॉर्नर मीटिंग कर सकती है, ना कोई जलसा जुलूस कर सकती है, ना ही किसी और पॉलिटिकल एक्टिविटी में इन्वॉल्व रह सकती है। इस मौके पर इमरान खान साहब की ऑडियो और एक तस्वीर जो है वो लीक हुई है। इस तस्वीर से बहुत सारे अहम सवाल भी जुड़े हुए हैं। जो मैंने अभी कोर्ट रिपोर्टर से भी बात की और जो लोग वहाँ ट्रायल कवर कर रहे हैं उनसे बात की, तो उन्होंने बताया कि एक बड़ा सख्त मैकेनिज्म है जेल के अंदर जाने का। मुख्तलिफ जगहों पर उनकी चेकिंग होती है, उनको स्टैंप्स लगती हैं हाथों के ऊपर, उनके मोबाइल फ़ोन्स, उनकी बाकी सारी चीज़ें भी मतलब वो अपने पास रख लेते हैं। किसी तरह भी ये मुमकिन नहीं है कि कोई वकील या कोई सहाफ़ी जो है वो जेल के अंदर जो ट्रायल हो रहा है उसके अंदर वो कैमरा लेके जाए या कोई ऐसी डिवाइस लेकर चला जाए कि जिसकी बदौलत ऑडियो रिकॉर्ड हो जाए या तस्वीर लीक होकर बाहर आ जाए। तो इस बात से ये सवाल जन्म लेता है कि आखिर वहाँ पर ऐसे कौन से लोग हैं, ऐसी कौन सी पावर्स हैं, ऐसे कौन से मैं और कुछ नहीं कहता हूँ कि जिनकी वजह से ये मुमकिन हुआ कि उनकी तस्वीर और उनकी ऑडियो लीक हुई है। 5 अगस्त से लेकर अभी तक उनकी एक झलक देखने को नहीं दी गई। तमाम लोगों ने, आपने देखा होगा सोशल मीडिया पर भी, कभी किसी ने दाढ़ी लगाकर जो है एआई जनरेटेड तस्वीर चलाई, कभी किसी ने किसी और हुलिये में जो है इमरान खान साहब की तस्वीर चलाई। अपनी मोहब्बत का, अपने जो भी उनका लगाव है खान साहब के साथ, उसका इजहार करते हुए लोग नजर आए। लेकिन ये पहला मौका है कि जेल के अंदर की चार दीवारी के अंदर से जो तस्वीर है वो बाहर आई है। ऑडियो लीक के ऊपर भी मुख्तलिफ चीज़ें डिस्कशन में हैं और ऑडियो लीक के ऊपर भी ये सवाल उठाए जा रहे हैं कि आखिर इस ऑडियो को लीक करने का पर्पज़ क्या है। जो अभी तक डिस्कशन हुई मुख्तलिफ लोगों से और जो समझ में आई बात वो यही है कि एक तरफ तो ये बूस्ट दे रही है इमरान खान साहब के वोटर एंड सपोर्टर को, लेकिन दूसरी तरफ शायद इसका पर्पज़ ये है कि इमरान खान साहब को या पीटीआई को या उनकी जो फैमिली लाइफ है उसको मज़ीद उछाला जाए, मज़ीद उसके ऊपर जो है वो डिस्कशन हो, बातचीत हो और मतलब उसको मुख्तलिफ जो डिग्रेडिंग उसके पहलू हैं उसकी तरफ चीज़ों को लेके जाया जाए।
کیونکہ آڈیو میں اگر آپ سنیں تو وہ کہہ رہے ہیں کہ میں دعویٰ کروں گا کہ میں نے اپنی بیگم یعنی بشرا بی بی صاحبہ کو پہلی مرتبہ اسی دن دیکھا کہ جب وہ نکاح کر کے میرے پاس آئی ہیں، اور اس کے جواب میں خاور مانیکا جو ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں آپ جھوٹ کہہ رہے ہیں اور فلاں جگہ، اور انہوں نے وہ کچھ ایسا حوالہ دیا ہے کہ مالش ہو رہی تھی اور یہ اور وہ. میں ساری ڈسکشن اس میں نہیں لانا چاہتا ہوں، آپ سننا چاہیں تو وہ آڈیو خود بھی سن سکتے ہیں. لیکن میں نے یہ کنفرم ضرور کیا کہ جو لوگ وہاں ٹرائل کور کر رہے ہیں کہ کیا یہ آڈیو کی جو ڈسکشن ہے یہ وہاں کبھی کسی ٹرائل میں ہوئی ہے یا نہیں ہوئی، تو اس کے جواب میں جو ہے جو لوگ وہاں کور کر رہے ہیں انہوں نے بالکل تصدیق کی کہ یہ آڈیو اوریجنل ہے، یہ ڈسکشن ہوئی ہے، اور یہ جو تصویر ہے یہ بھی بالکل اوریجنل ہے. یہاں پر سوال یہ اٹھتا ہے کہ آڈیو یہ تصویر لیک کیسے ہوئی ہے. لیک ہونے کا جو سوالیہ نشان ہے وہ نہ صرف کورٹ کے اوپر جاتا ہے، جیل اتھارٹیز کے اوپر جاتا ہے، بلکہ جو ہمارے انسٹیٹیوٹ ہیں، جو ہمارے انسٹیٹیوشنز ہیں، جن کے ذمے یہ سیکیورٹی کرنا جو ہے وہ ان کو ذمہ دیا گیا ہے سیکیورٹی کا، یہ ان کی کارکردگی کے اوپر بھی سوالیہ نشان اٹھاتا ہے کہ اگر ایک چیز جو بالکل سیف اینڈ سیکیور انوائرمنٹ کے اندر کنڈکٹ کی جا رہی ہے اس کے حوالے سے آڈیو یا تصویریں لیک ہو سکتی ہیں، تو پھر آپ سوچیں کہ کس کس جگہ سے اور کون کون سی چیزیں لیک ہو سکتی ہیں یا سامنے آ سکتی ہیں. اس کے ایڈوانٹیجز اور ڈس ایڈوانٹیجز پہ بھی بات کی جا سکتی ہے. یہ بھی ایک تاثر دیا جا رہا ہے کہ جیسے یہ کیمپیننگ کا ٹائم ختم ہوا ہے اسی کے آس پاس جو ہے اس تصویر کا آڈیو کا لیک ہونا ایک نیا بوسٹ دے رہا ہے، اور جو ساتھ میں میسج دیا گیا کہ آپ نے نکلنا ہے، ووٹ ڈالنا ہے، یہی وہ میسج ہے جس کا عمران خان صاحب بار بار ذکر کر رہے ہیں. جیل میں بھی لوگ جب جاتے ہیں ان کے پاس یہ جو صحافی جاتے ہیں یا وکلاء جاتے ہیں کہ آپ نے لوگوں کو موبلائز کرنا ہے کہ وہ ووٹ ڈالنے ضرور نکلیں. یہی وہ میسج ہے جس کا میں نے کل کے وی لاگ میں بھی ذکر کیا کہ لوگ اپنی نوکریاں بھی چھوڑنے کو تیار ہیں کہ ہم ووٹ ڈالنے ضرور جائیں گے. اور یہی میرے خیال میں پرپس بھی ہے اس کے لیک ہونے کا. اس کے اوپر سوالیہ نشان، بہت بڑا سوالیہ نشان ہے کہ جن لوگوں کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ انشور کریں کوئی چیز جیل سے باہر نہ آئے، تو ان کی یہ کیسی کارکردگی ہے کہ جس کا جو ہے وہ ابھی جس کو ہم زیر بحث بھی لا رہے ہیں. اور یہ بھی سوال اٹھتا ہے کہ آخر اس کا کیا فائدہ اور کیا نقصان ہے. کیا اس کا سارا فائدہ ہی فائدہ ہے پی ٹی آئی کو، یا اس کا نقصان بھی ہے کوئی پی ٹی آئی کو؟ جو ابھی تک سچویشن بن رہی ہے، ظاہر سی بات ہے پی ٹی آئی بہت ایکسپرٹ ہے ان چیزوں میں کہ جب کوئی ایسی اپرچونٹی یا ایسا موقع آتا ہے تو وہ بہت کھل کے کھیلتے ہیں اس کے اوپر، اور وہ اپنا نیریٹو جو ہے سوشل میڈیا پر بڑے اچھے طریقے سے بیان کرتے ہیں. ابھی بھی کچھ ایسے ہی ہم دیکھ رہے ہیں اور سن رہے ہیں. لیکن بہرحال کہیں نہ کہیں یہ ڈسکشن بھی ہو رہی ہے کہ یہ کیوں ہوا. کچھ لوگوں کی نیند تھوڑی اڑی بھی ہے، کچھ لوگ اس لیے بھی پریشان ہیں کہ یہ نہیں ہونا چاہیے تھا اور یہ کیوں اور کیسے ہو گیا. عمران خان صاحب کو بھی یہ موقع شاید دیا گیا ہے ڈیلیبریٹلی کہ ان کی بھی تصویر لیک ہو اور ان کی بھی جو تصویر کے اوپر ہے وہ ڈسکشن ہو. اور یہ ڈسکشن کسی اور وقت نہیں بلکہ الیکشن سے ایگزیکٹلی 2 دن پہلے جو ہے وہ ہو رہی ہے. اس کا فائدہ کتنا ہوتا ہے پی ٹی آئی کو، اس کا نقصان دوسری پارٹیز کو کتنا ہوتا ہے، اس ایک امیج سے یا ان آڈیو سے پی ٹی آئی مزید کتنی جو ہے وہ سینٹر پہ جگہ لیتی ہے، یعنی کہ ڈسکشن کی بات کر رہا ہوں کہ وہ بحث و مباحثے میں مزید کتنی جگہ حاصل کرتی ہے، یہ آئندہ 2 دن میں اس کا نتیجہ ہمارے سامنے آ جائے گا. تب تک دیکھتے ہیں کہ کیا ہوگا. لیکن اس وقت تک میرے خیال میں اس حوالے سے اور بہت کچھ سامنے آ جائے گا کہ یہ کیوں، کیسے اور کس کی وجہ سے ہوا. اور جب یہ ریزن سامنے آئیں گے تب آپ کے ساتھ مزید بات کریں گے. تب تک کے لیے اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نے کے بعد.